अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बहुत सारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप खुश रहें, सलामत रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। मेरी हमेशा जो दुआएँ हैं, वो अपने सोने मुल्क के साथ हैं, पाकिस्तान के साथ हैं। और ये ख़्वाहिश है, ये दुआ है कि अल्लाह पाक मेरे सोने मुल्क को हमेशा सलामत रखे, इसी तरह हँसता मुस्कुराता रखे, मेरा पाकिस्तान इसी तरह आगे जाए और पूरी दुनिया की आँखों का तारा इसी तरह मेरा सोना मुल्क बना रहे। कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह एक दफ़ा ये वाक़या है कोट उनसे, अब ये उनसे कोट है तो ज़ाहिर है क्योंकि हमने बहुत सारी जगहों पे पढ़ा भी है, सुना भी है कि वो तस्वीर उतरवाने लगे तो उन्होंने एक दफ़ा कैमरे वाले को रोका और उनके पैर का जो तस्मा है वो खुला होता था। अक्सर आपको पता है तस्मे खुले रहते हैं। तो उन्होंने पहले वो तस्मा बाँधा और फिर वो खड़े हुए और उन्होंने फिर तस्वीर उतरवाई। तो फ़ोटोग्राफ़र पूछता है कि काफ़ी अरसे बाद जब एक दफ़ा उनका कोई मूड फ्रेश था तो उन्होंने ये उनके दिल में ये बात चलती रही कि ये मतलब तस्मा तो तस्वीर में आ नहीं रहा था, अगर आता भी तो नज़र नहीं आना था। तो क्या वजह है कि वो एक उन्होंने मतलब कि उस वक़्त रुकवाई। जब उन्होंने ये बात पूछी तो कायदे-आज़म ने चाय का चुस्के का कप लिया, सिगार को यूँ मतलब कि हवा में उड़ाया और कहा कि तस्मा पैर का था, अगर वो खुला रहता तो मेरे चेहरे पर वो जो उसके खुला रहने का ख़्याल था, उससे मेरे चेहरे पर कुछ ऐसी चीज़ें होनी थी जो मेरी तस्वीर को अफ़ेक्ट कर सकती थी। तो इसलिए पहले मैंने तस्मा बाँधा, मुझे तसल्ली हुई, आई वाज़ फ्रेश, फिर मेरे दिल-दिमाग में ऐसी कोई चीज़ नहीं थी कि कोई चीज़ नीचे मिस हो रही है, तो ये वो वजह बनी थी। तो मेरा जो कैमरा था वो ज़रा थोड़ा-सा यूँ था और मैं जो आपकी तरफ से देख रहा था तो वो कुछ था, तो मैंने उसको पॉज़ करके वो ज़रा क्लियर कर लिया कि वो ज़रा मेरी आँखें आमने-सामने हों। बहुत ज़रूरी होता है सम टाइम वरना पूरे व्लॉग में आप उसी में लगे रहते हैं। खुशखबरियाँ भी हैं जी और खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ हैं, बट पहले मैं ज़रा आप लोगों से ना एक दिल की बात जो है वो शेयर करना चाहता हूँ। ईरान को लेकर हिंदुस्तान वाले जो हैं वो गलतफ़हमियाँ पैदा करते हैं, ईरान को लेकर उनका हक बनता है, लेकिन हमारे मुल्क के अंदर ना एक ऐसी मख़लूक़ पाई जाती है और एक ऐसा माज़रत के साथ कहते हैं कि ये बड़ा नाज़ुक मरहला है, इस पे बात ना किया करें। भई, मेरे मुल्क से नाज़ुक मरहला, मेरे मुल्क से नाज़ुक कुछ है? मेरे मुल्क की सिक्योरिटी से नाज़ुक कुछ दुनिया में कोई चीज़ है? तो नहीं है। मेरा मुल्क सबसे पहले है, बाकी हर चीज़ बाद में है। कोई भी उठे और प्रोपेगेंडा कर दे जी हमारे फलाँ-फलाँ को खतरा है या हमारी वजह से ये हो गया है। खामना ई जो है उनके जो शहादत है उसके बाद जो इस मुल्क में किया गया, एक ख़ास किस्म के लोगों ने किया, वो कभी ना माफ़ कर देने वाला वाक़या है। उसको कभी माफ़ नहीं कर देना चाहिए। एक वाक़या दूसरे मुल्क में हुआ, ईरान में हुआ जो हमेशा आपके लिए नारे लगाता रहा, जहाँ से हमेशा हमें कभी ठंडी हवा नहीं आई वहाँ से, लेकिन हमारी तरफ से हमेशा ठंडी हवा गई वहाँ पर। हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब जो इस वक़्त कतर में हैं, पहुँच गए हैं सऊदी अरब से और हमारे फ़ील्ड मार्शल जो कोई सोच भी नहीं सकता, पूरी दुनिया में 200 समथिंग ममालिक हैं। ईरान के बड़े-बड़े अच्छे दोस्त हैं। ईरान जिनके साथ ट्रेड कर रहा है, वो चाहे चाइना है, ईरान जिनके साथ ट्रेड कर रहा है, चाहे वो रशिया है। ईरान ने सबसे ज़्यादा इस रीजन में किसी को फ़ायदा पहुँचाया तो वो हिंदुस्तान है। कोई बढ़कर ईरान की तरफ नहीं पहुँचा। पाकिस्तान के फ़ील्ड मार्शल प्रैक्टिकली जो कर रहे हैं इस्लामाबाद में बैठकर अमेरिका के साथ, वो अलहदा है। लेकिन इस तरह ऐसे वार ज़ोन वाले इलाके में जाना, जहाँ पर चिड़िया भी पर नहीं मार सकती, जिसकी एयर स्पेस पर ज़ाहिर है अगर ईरान के पास अपनी एयर फ़ोर्स नहीं है, तो उसकी जो एयर स्पेस है वो अमेरिका में और इसराइल के कंट्रोल में है। इसराइल एयर स्पेस में जब मर्ज़ी जाता है, जब मर्ज़ी निकल जाता है, अमेरिका जब मर्ज़ी जाता है, जब मर्ज़ी आता है। तो ऐसे वक़्त में एक बहादुर बेटा जो है वो पाकिस्तान से उड़ता है, इस्लामाबाद से उड़ता है और तेहरान में जाके लैंड होता है। बहुत सारे लौंडे-लपाड़ों ने कहा कि जब ईरान का वफ़द आया तो इस्लामाबाद पर वर्दी पहनकर उनका इस्तकबाल करके उनको मैसेज दिया कि मैं फ़ौजी हूँ और तुम लोग मतलब ये है, वो है। किस किस्म की गलतफ़हमियाँ पैदा करने की कोशिश की गई। फिर ईरान के वफ़द के साथ वही सलूक पाकिस्तान में हुआ जो अमेरिका के वफ़द के साथ हुआ। यहाँ पे भी लौंडे-लपाड़ों ने गलतफ़हमियाँ पैदा करनी शुरू कर दी। किसी ने कहा जी कि वो आना नहीं चाहते, किसी ने कहा जी उनके साथ तस्वीर नहीं खिंचवाएगी, किसी ने कहा जी कि वीडियो रिलीज़ नहीं कही गई, किसी ने कुछ कह दिया। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। पाकिस्तान जिस लेवल पे जाकर आज ज़रा जाके पूछो तो सही ईरान वालों, यहाँ पे जो ईरान के सगे बने हुए हैं ना इस मुल्क में, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान में है, चाहे वो कहीं भी बैठे हुए हैं, वो ज़रा पूछे तो सही जाके ईरान से, कि ईरान का सगा तुम लोग हो जो पाकिस्तान की अमलाक को आग लगाते हो? तुम लोग हो जो पाकिस्तान के ज़िंदा जवानों को, फौजियों को आग लगाते हो? या वो बहादुर बेटा जिनके बेटों को जिसके बेटों के तुमको आग लगाई, वो ईरान का सगा है? जाके पूछो तो सही ज़रा, बात तो करो ज़रा, किसी से कॉन्टैक्ट है ईरान में तुम्हारा? इतने ईरान के जो सगे हो तुम, पूछो ईरान से कि ईरान का सगा कौन है? ईरान का सगा है पाकिस्तान का बहादुर बेटा वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, ईरान का बहादुर बेटा है फील्ड मार्शल सैयद हाफ़िज़ आसिम मनीर। ये है ईरान के सगे। और फिर भी ना यकीन आए तो इसहाक डार का नाम पूछ लेना कि इसहाक डार से सगा है कोई ईरान का?
ایران کا سگا اس حکومت سے بیٹھے ہوئے جو بڑے ان سے سگا کوئی نہیں ہے. آپ کی جو ہمدردیاں ہیں، آپ کا جو ریلیجس کا آپ کے ساتھ ایران کے ساتھ جو رشتہ جڑا ہوا ہے، ہم عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں. خامنہ ای کی شہادت پر کسی ملک نے اگر آواز اٹھائی ہے تو وہ پاکستان ہے. ان کی شہادت کا کسی نے پوری دنیا میں کھل کر اظہار اس پہ افسوس کیا تو وہ پاکستان کی حکومت نے کیا، وزیر اعظم پاکستان نے کیا. بتائیں مجھے کسی اور نے کیا ہو، نام لے کر کہا ہے، کسی اور نے کہا ہے؟ نہیں کہا. تو آج جب میں نے کل یہ ویڈیو دیکھی جو کسی کے ذہن و خیال میں بھی نہیں تھی کہ اس وقت ایران پر کوئی ٹریول کر سکتا ہے، اس پر ایران پر جا سکتا ہے، تو جب فیلڈ مارشل وہاں پہ اترے اور وہاں پر ترانے بنائے جا رہے ہیں، وہاں پر گانے بنائے جا رہے ہیں، فیلڈ مارشل کو ویلکم کیا جا رہا ہے، ایئرپورٹ پر جیسے اراکچی ان سے ملے ہیں، پھر ان کے جو صدر ہیں ان سے ملے ہیں، ایران کے مسئلے حل کروا رہے ہیں ہم. آپ لوگ جو غلط فہمیاں بیٹھے دیکھیں، آپ ہندوستان کو دیکھیں یا یہاں پہ بیٹھے لونڈے لپاڑوں کے ذرا دوبارہ وی لوگ تو نکال کر دیکھیں. وہ کیا کہہ رہے تھے کہ ایران پاکستان کے سر پر پگڑی کیوں رکھے گا؟ ایران پاکستان کو اس علاقے کا خطے کا چودھری کیوں بنائے گا؟ بھائی ایران اس لیے بنائے گا کہ ایران اس مشکل سے نکلنا چاہتا ہے اور پاکستان اس مشکل سے نکالنا چاہتا ہے. اور ایران جس طرح پاکستان کے ساتھ مل کر، میں اللہ سے دعا مانگتا ہوں، یہ میرے دل میں ایک ہے کہ یہ تمام جب معاملات ٹھیک ہو جائیں، جب ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں تو ایران بھی ٹھیک ہو جائے. تو ایران بھی وہ جو ایک غلط ملک کے ہاتھ میں پھنسا ہوا تھا نا، وہ جو ایک غلط ملک کو اس نے پچھلے 35 سال سے 40 سال سے مسلسل فائدہ پہنچایا ہے، جس کو وہ سمجھتے تھے کہ ہندوستان ان کا بڑا وہ ملک ہے، بڑا سگا ملک ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات ایران کو بھی ہدایت دے. انہوں نے دیکھ لیا کہ مشکل وقت میں کون ان کے ساتھ کھڑا ہوا. ایران کا وزیر خارجہ نہیں آیا، ہندوستان کا وزیر خارجہ نہیں آیا، لیکن پاکستان کا وزیر خارجہ بار بار جا رہا ہے. ہندوستان کا آرمی چیف نہیں آیا، پاکستان کا آرمی چیف جا رہا ہے. ہندوستان کا وزیر اعظم آگے بڑھ کر اسرائیل کو سمجھا نہیں رہا، امریکہ کے کان میں یہ بات نہیں ڈال رہا کہ ایران پہ حملے بند کر دیں، ایران میں جو حملے ہو رہے ہیں جس سے لاکھوں لوگ شہید ہو رہے ہیں ان کو شہید کرنا بند کر دو. پاکستان کہہ رہا ہے. تو یہ دیکھ لینا چاہیے ایران کو بھی، اور خاص طور پہ جو ہمارے ملک میں بیٹھے ہوئے لونڈے لپاڑے ہیں اور جن کا ایران کے ساتھ مذہبی اٹیچمنٹ ہے، وہ ضرور دیکھیں کہ ان کے مذہبی اٹیچ والے ملک کو، ان کے اس ملک کو جو ان کے لیے بڑا پاک ہے، ان کے اس ملک کے لیے جو ان کے لیے بڑا احترام والا ہے، ان کے اس ملک کے لیڈران جو ان کی نظر میں بڑے اچھے ہیں، بڑے اعلیٰ ہیں، بڑا ان کا مقام ہے، ہم ان کے لیے اپنے دل و جان سے کوشش کر رہے ہیں. ہم ان کو بچانے کے لیے کھڑے ہیں، ہم ان کو ساتھ کھڑے ہیں. تو آپ ہم سے زیادہ سگے نہ بنے ان کے، جتنے آپ سگے ہیں. اگر آپ کسی محسوس رنگ کے کپڑے پہن لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ سگے ہو گئے اور ہم سگے نہیں ہیں. اگر آپ 10-50 لوگوں کو کھڑا کر کے جذباتی تقریریں کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب آپ سگے نہیں ہیں. تو ہم سگے نہیں اور آپ سگے ہیں، یہ بات نہیں ہے. ہم پریکٹیکلی سگے ہیں. آپ صرف آگ لگانے میں سگے ہیں، آپ صرف جلانے میں سگے ہیں، آپ انتشار پھیلانے میں سگے ہیں، لیکن حکومت پاکستان، وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل پریکٹیکلی سگے ہیں اور انہوں نے سگے بن کر دکھایا ہے. اور یہ بات آپ کو بتانا اس لیے ضروری تھی. اب ذرا ویلو کی طرف چلے جائیں. میرا دل بڑا جذباتی ہو رہا تھا کہ یار یہ مطلب کیا مذاق ہے یار. آپ اٹھتے ہیں جناب، حملہ وہاں پہ ہوا ہے، شہید کسی نے کر دیا ہے، شہید کرنے والا کوئی اور ہے، ان کو بچانے والوں کی ذمہ داری ان کے اپنے لوگوں کی ہے، ان کی اپنی فوج کی ذمہ داری ہے. آپ آ کر ہمارے ملک میں آگ لگا رہے ہیں، اپنے ہی بلکہ ملک میں لگا رہے ہیں، اپنے ہی گھر میں آگ لگا رہے ہیں، اپنے بیٹوں کو جلا رہے ہیں، اپنے بیٹوں کو شہید کر رہے ہیں. کہاں کا اصول ہے؟ اپنے ملک کی اکانومی کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. کیا ہم ایران کے ساتھ نہیں ہیں؟ یہ ہے طریقہ ایران کے ساتھ کھڑا ہونے کا، نہ کہ یہ طریقہ تھا کہ ایران کے ساتھ کھڑا ہو کے امریکہ سے لڑائی کرو. جو حال ایران ہوا ہے وہی حال عراق کا ہو. اب آپ ایران کو بھی بچا رہے ہیں، دنیا کی معیشت کو بھی بچا رہے ہیں، دنیا کے امن کو بھی بچا رہے ہیں، اور دنیا کے آپ ہیرو بن کر سامنے بھی آ رہے ہیں. تھینک یو جی. اب آ جائیں جناب ویلو کی طرف، خوشخبری کی طرف. وہ جو عمران خان صاحب کہا کرتے تھے پیکج کی طرف آ جائیں. سعودی عرب کی جانب سے $2 ارب موصول ہو گئے ہیں. اسٹیٹ بینک نے تصدیق کی ہے کہ پاکستان کو سعودی عرب کی جانب سے $2 ارب فنڈ کی مد میں موصول ہوئے. سعودی عرب نے پاکستان کو $3 ارب ڈپازٹ کرانے کی یقین دہانی کرائی. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا تھا کہ سعودی حکومت کی جانب سے $3 ارب کے سپورٹ اگلے ہفتے تک ہمیں مل جائے گی. وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ $5 ارب ڈپازٹ کی بھی سالانہ رول اوور کے بجائے 3 سال کی توسیع ہو جائے گی، اور سالانہ رول اوور کے بجائے اس کی میچورٹی 2028 تک ہو جائے گی. ایک تو جو ہر سال 5 ارب ہمارے پاس سعودی عرب کا پڑا ہوا ہے، وہ ہر سال اب نہیں کروانا پڑے گا، وہ اب 3 سال کے لیے 2028 تک کے لیے انہوں کسی نہیں ہلانا آئے گا. ساری گل بات پکی ہو گئی ہے. اے ساڈے نے ہوں 2028 بعد ویکھاں گے، پھر حافظ جے سلمان بن نو کہاں گے یار مطلب چھڈ پراں یار کی کرنے نے لین دین، اٹس اوکے ہو گیا ہے جی، وعدہ گھاٹا کر لیں گے. لیکن خیر یہ ان کے دینے ہیں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ دیں گے. شکر گزار ہیں ہم سعودی حکومت کے، سعودی ولی عہد سلمان کے، کہ وہ مشکل ترین وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن پاکستان بھی ان کے ساتھ مشکل میں ویسے ہی کھڑا ہے. اور یہ پیسے جو ہیں اپنے دوست ہمسایہ ملک UAE کے، جن کے ہم نے پیسے دینے تھے، نہایت عزت اور احترام سے انشاءاللہ واپس کریں گے.
लोगों की बहुत सारी बातें हैं, लोग बहुत कुछ सोचते हैं, लेकिन हम सिर्फ़ इतना सोचते हैं कि यूएई ने हमारी मुश्किल वक़्त में मदद की थी, तो हम उनके पैसे वापस कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान से उनकी मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की मौजूदा सूरत-ए-हाल और दो तरफ़ा तल्क़ात पर तबादला ख़्याल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद की मुलाकात की जद्दा के कसर इस्लाम में हुई। वज़ीर-ए-आज़म के पहुँचने पर शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने इनका पुरतकबाल इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म और सऊदी वली-अहद ने मुलाकात के दौरान ईरान अमेरिका मुज़ाकरात से मुतल्लिक़ गुफ्तगू, खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के अमूर पर बातचीत, पाकिस्तान और सऊदी अरब ने तल्क़ात मज़ीद मज़बूत बनाने का अज़्म का अदा भी किया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी मौजूद थे। अब वज़ीर-ए-आज़म के हमरा वो कतर रवाना हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म जो हैं वो कतर रवाना हुए हैं, उनके साथ उनकी टीम जो शामिल है, वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब भी उनके साथ इस टीम में शामिल हैं। और ये बड़ी अहम मुलाकात थी, एक ऐसे वक़्त में जब लग ये रहा है कि ये जो मुआहिदा है, जो ट्रंप सरकार और ईरान सरकार के दरमियान में होने वाला है, वो काफ़ी हद तक जो है वो मैच्योर हो रहा है। आने वाले दिनों में मुलाकातें होने के बारे में कहा जा रहा है। ये सोच आई जा रही है कि आने वाले दिनों में हम लोग फिर एक साथ इकट्ठे बैठने वाले हैं। तो उससे पहले ये जो मुलाकातें हैं, बड़ी अहम मुलाकातें हैं और इस मुलाकातों में आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान का ये दौरे करना, अपने उन दोस्त इत्तेहादी ममालिक को साथ बिठाना, जिन्होंने मुश्किल वक़्त में हमारा साथ दिया, खित्ते का साथ दिया, ईरान का साथ दिया, बल्कि इवन किसी हद तक अमेरिका का साथ दिया, तमाम को अपने लूप में लिया जाए। ट्रंप ने मुकम्मल जंग बंदी का इशारा दे दिया, कहा है कि ईरान से जंग बंदी में तौसीह पर गौर नहीं कर रहे, शायद इसकी ज़रूरत ही ना पड़े। अमरीकी टीवी को दी गई इंटरव्यू में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जंग खत्म होने के करीब है, ईरान बहुत शिद्दत से मुआहदा करना चाहता है, आने वाले दिनों में एक हैरत अंगेज मंजर देखने को मिलेगा। अमेरिका की तरजीह मुआहदा करना है। उन्होंने कहा कि ईरान के हमलों से खलीजी मुल्कों को शदीद धचका पहुंचा है, हरगज तवक्का नहीं थी कि ईरान उन पर हमला कर देगा। कतर, सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात जो हैं शदीद हैरान हुए जब ईरान ने इन पर हमला किया। इन मुल्कों को अंदाजा ही नहीं था कि इन पर हमला हो सकता है। अमरीकी सदर ने दावा किया कि ईरान से जंग बंदी में तौसीह पर गौर नहीं रहा है, क्योंकि इसकी शायद ज़रूरत नहीं पड़ेगी। 21 तारीख तक टाइम है, 22 को जंग बंदी ख़त्म होगी, लेकिन ये अगर ये उस वक़्त तक मामलात ज़ाहिर है चल रहे हैं, वापस आना है, बैठना है, मुआहिदा करना है, जो है वो बहुत सारे मामलात लिखने हैं, पढ़ने हैं, और अगर इसको कुछ आगे भी करना पड़ा तो आगे भी किया जाएगा, आगे भी हो जाएगा, उसमें भी कोई टेंशन वाली बात इसलिए नहीं है कि दोनों फ्रीक एंड जो हैं मामला खत्म करने की तरफ जा रहे हैं। और ये जो उन्होंने कह रहे हैं ना कि खलीजी मुल्कों को शदीद धचका लगा है, उनको ये हरगिज़ तवक्का नहीं थी, तो शायद ईरान को भी तवक्का नहीं थी कि आप इस तरह उस पर हमला कर देंगे। क्योंकि ईरान ऐसा कोई काम नहीं कर रहा था जिसकी वजह से आप उस पर हमला कर दें। तो जब आपने हमला किया और आप जब बैठे खलीजी मुल्कों में थे, तो ईरान को इसलिए खलीजी मुल्कों पर हमला करना पड़ा। ईरान आज भी कह रहा है उसका खलीजी मुल्कों के साथ कोई मसला नहीं है, वो उसके भाई हैं, मुसलमान भाई हैं, उनके साथ हमारा किसी किस्म का कोई मसला नहीं है, किसी किस्म की कोई लड़ाई नहीं है। तो ये जो मतलब आप दरमियान में तीली लगाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ईरान और खलीजी ममालिक दोस्त हैं, भाई हैं। हमला आप पर वहाँ पर हुआ है और आपको ये खुल के बताना चाहिए, बल्कि माज़रत करनी चाहिए खलीजी ममालिक से कि मेरी वजह से आपने जो सिक्योरिटी सारी की सारी देनी थी खलीजी ममालिक को, वो उठाकर आप इसराइल ले गए। वो सारी की सारी सिक्योरिटी इसराइल को दे रहे हैं, और जिनसे आपने खरबों रुपया लिया वो उनको छोड़कर चले गए हैं, तो इसको ईरान पे ना डालें, कसूरवार आप हैं जनाब। पाकिस्तान ने ईरान और अमेरिका को आगाह कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के गैर मुल्की दौरे से वतन वापसी के बाद ही सालसी मुज़ाकराती अमल के दूसरे मरहले का जो हतमी तारीख का ऐलान किया जाएगा। और ज़राए के मुताबिक दोनों अफ्रीकैन ईरान और अमेरिका ने पाकिस्तान को बताया कि दूसरे मरहले के मुज़ाकराती अमल में वही टीमें हिस्सा लेंगी जिन्होंने पहले मरहले में इस्लामाबाद में मुज़ाकरात किए थे। तवक्का है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की वतन वापसी के बाद अमेरिका से ईरान मुज़ाकरात का दूसरा आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद में शुरू होगा। कहा जा रहा है कि अगला हफ्ता जो बड़ा अहम है, अगले हफ्ते में ये सारा कुछ हो सकता है, और अगले हफ्ते में आप इस्लामाबाद में फिर वही मेले लगते हुए देख रहे हैं, फिर वही रौनकें बहाल होती हुई देख रहे हैं, फिर वही जो एक पूरी दुनिया में अभी भी आप कोई भी टीवी चैनल लगाकर देख लें तो आपको अभी भी नज़र इस्लामाबाद ही आएगा। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ही आएँगे, और उनका वो दौरा जो इस वक़्त वो कर रहे हैं 4 मुल्कों का, इसमें मिस्र का भी कहा जा रहा है, लेकिन दोस्त मिस्र का बता रहे हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में मिस्र का शायद इसमें है या नहीं है, लेकिन इसके बाद वो तुर्की ज़रूर जाएँगे और तुर्की से वापस आ जाएँगे। और आज जुमेरात है, जुमा, हफ्ता इतवार, तो हो सकता है ये सोमवार, मंगल तक ये सेशन जो है ये चला जाए। पाक बहरिया ने मुकामी साख्ता एंटी शिप मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया है।
مقامی ساخت اینٹی شپ میزائل نے دور فاصلے پر ہدف کو انتہائی درستگی اور تیز رفتاری سے نشانہ بنایا ہے۔ آئی ایس پی آر نے بتایا کہ چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف نے میزائل فائرنگ کا مشاہدہ کیا، جبکہ سائنسدانوں اور انجینئر کی ٹیم بھی تجربے کے دوران موقع پر موجود تھی۔ میزائل جدید گائیڈنس سسٹم اور اعلیٰ قیادت کی صلاحیت کی حامل ٹیکنالوجی سے لیس ہے۔ میزائل خطرات سے بچنے اور بدلتی صورتحال پر مؤثر انداز سے ہدف حاصل کرتا ہے۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ مقامی سطح پر تیار میزائل پاکستان کی تکنیکی مہارت کا واضح ثبوت ہے۔ کامیاب تجربہ آپریشنل مہارت اور جدید ٹیکنالوجی کے امتزاج کی عکاسی کرتا ہے، جبکہ کامیاب تجربے پر صدر، وزیر اعظم اور عسکری قیادت نے مبارکباد دی ہے۔ ظاہر ہے جی، اب جو سارا معاملہ یہ ان میزائلوں پر ہی ہے، کیونکہ باقی چیزیں تو آپ کو پتا ہے کہ جو ہو چکی ہیں یا جو ہو رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہی ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے۔ اللہ پاک سونے ملک کو اسی طرح سلامت رکھے۔ ہاں جی، یہ جو اس وقت کامیابیاں اللہ کی ذات جو ہے وہ پاکستان کو عنایت فرما رہا ہے نا، اس سے پہلے دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ امریکہ میں نے آج صبح امریکہ میں ان کے جو کامرس کے ہیڈ تھے ان کی تصویر دیکھی، ان کے پیج سے دیکھی کہ وہ پاکستان کے وزیر خزانہ کے ساتھ بیٹھے ہیں اور مل کر آگے بڑھنے کی بات کر رہے ہیں۔ یہ تصویر میرے لیے پہلے بھی لگتی ہوں گی، بٹ میری نظر جو ان کے کامرس کے ٹویٹر ہینڈل سے لگی، جس کے نیچے لاکھوں میں جو اس کو لوگ دیکھ چکے تھے، اس کی طرف سے لگانا اور کہنا کہ پاکستان کے وزیر خزانہ سے ملاقات اور مل کر اکانومی کو آگے لے کے جانا، یہ ایک بہت بڑی خبر ہے کہ امریکہ آپ کے وزیر خزانہ، ظاہر ہے ہمارے وہاں پر جو جاتے ہیں وہ ہم لوگ ایک ہی کام کے لیے جاتے ہیں، وہ آپ کو پتا ہے، لیکن وہ ہم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹریڈ مل کر کر کے اور دونوں ممالک معیشت کو کیسے آگے لے کر چلیں گے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور یہ کب ہوا؟ یہ تب نہیں ہوا جب مشرف نے ان کے کہنے پر ان کا اتحادی بن کر صرف ان کو دیا۔ مشرف نے ان سے پروٹوکول ضرور لیا، جب وہ جاتے تھے تو وہ جب وہ شروع میں جاتے تھے تو وہ جس ہوٹل روز ویلٹ جو ہوٹل ہے وہاں پہ ٹھہرتے تھے، وہ خود ہی نکلتے تھے، گاڑی میں بیٹھتے تھے، گھوم گھما کے واپس آ جاتے تھے مشرف صاحب۔ لیکن جب ایران پر 9/11 ہوا، اس کے بعد جو ہماری ہم نے جو اپنا سارا کا سارا ان کے حوالے کیا، اس کے بعد پھر انہوں نے مشرف کو بھی وہاں پہ پروٹوکول دینا شروع کر دیا اور بڑی بلے بلے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس وقت ہم ان سے کچھ لے نہیں رہے۔ وہ جو افغانستان جنگ میں جو تباہی ہم نے اپنے ملک میں جو لائے تھے نا، جو ہمارے ملک میں جو دہشت گردی پھیلی، جو ہمارے ملک کا رستہ اختیار کیا گیا، جو ہمارے ملک کو افغانی ہمارے ملک سے الٹی نفرت کرنے لگے، ہمیں اور زیادہ مطلب کہ وہ کہنے لگے، ایسا کچھ نہیں کیا، بلکہ اس دفعہ ہم امریکہ کے ساتھ، امریکہ کے اوپر ہاتھ ہے، آمنے سامنے بھی نہیں بیٹھے ہوئے، امریکہ یوں بیٹھا ہے اور ہم یوں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو امریکہ کے جو اس وقت پاکستان کے ساتھ جو پیار ہے، جو محبت ہے، اس کی ریزن یہ ہے کہ اس وقت امریکہ کی اکانومی کو ہم بچا رہے ہیں، امریکہ کے پریزیڈنٹ کو ہم بچا رہے ہیں، امریکہ کی حکومت کو ہم بچا رہے ہیں، رولر پارٹی کو ہم بچا رہے ہیں، امریکہ کی عوام کے اس کے اوپر جو آنے والے اثرات پڑنے تھے ان سے ہم لوگ، پاکستان ان کو بچا رہا ہے۔ تو اس وقت جو پاکستان کا جسے کہتے ہیں نا کہ سر اونچا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ اس وقت امریکہ پاکستان کا شکریہ ادا کر رہا ہے، پوری دنیا جو ہے وہ امریکن صدر کا شکریہ ادا کرتی ہے اس وقت اگر دیکھا جائے تو۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ ہم پوری دنیا ان سے کہہ رہی ہے کہ مذاکرات ہمارے پاس کریں، جنیوا کہہ رہا ہے، روم کہہ رہا ہے، مصر کہہ رہا ہے، قطر کہہ رہا ہے، ترکی کہہ رہا ہے، لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہم جو ہیں وہ پاکستان کے پاس جا رہے ہیں اور پاکستان کے ساتھ بیٹھ کر پاکستان میں بیٹھ کے مذاکرات کریں گے، کیونکہ اس کے پیچھے جتنی ایفرٹ ہے، جتنی اس کے پیچھے کوشش ہے، وہ پاکستان کی ہے، فیلڈ مارشل سید حافظ اعظم منیر کی اور وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب کی ہے۔ وہ آج بھی آپ کے فیلڈ مارشل ہے، آج بھی آپ کے شہباز شریف کی جو ہے وہ تعریف کر رہا ہے۔ تو میں نے یہ تصویر جب دیکھی تو مجھے بڑی اچھی لگی، میں نے کہا ذرا آپ سے یہ بھی شیئر کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے صوبے کے 7500 دیہاتوں کو دوسرے مرحلے میں ماڈل ولیجز میں تبدیل کرنے کی اصولی منظوری دے دی ہے۔ حکام کو منصوبوں کی تکمیل کے لیے واضح ٹائم لائنز پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ہر گاؤں کی ترقی کے پہلے اور بعد کی ویڈیو بھی پیش کرنے کی ہدایت کی ہے تاکہ صوبے کی شفافیت اور پیش رفت کو یقینی بنایا جا سکے۔ اجلاس میں بتایا کہ دیہات میں کھڑے گندے پانی کے جوہڑوں کی صفائی کا ہدف 3 جون تک مقرر ہے، اور جبکہ واٹر فلٹریشن پلانٹس میں خرابیوں کی فوری ازالے کے لیے ہیلپ لائن 1336 بھی قائم کر دی گئی ہے۔ اچھا، وزیر اعلیٰ پنجاب نے خوشاب اور چشتیہ میں بوتلنگ پلانٹس کے جلد تکمیل اور راجن پور میں کلسٹر بیسڈ واٹر سپلائی اسکیم 15 مئی تک مکمل کرنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ خراب فلٹریشن پلانٹس کے فوری مرمت یقینی بنائی جائے، صاف پانی کی فراہمی کو خاص طور پر پسماندہ اور آلودہ علاقوں میں ترجیح دی جائے۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ پہلے مرحلے میں 485 دیہات کو ماڈل ولیجز میں تبدیل کرنے کا منصوبہ تیزی سے جاری ہے، جس پر 59 ارب روپے سے زائد لاگت آئے گی۔ ہر گاؤں میں پانی کی فراہمی، سولر ٹیوبلز اور نکاسی آب اور جوہڑوں کی صفائی شامل ہے۔ وزیر اعلیٰ نے دیہات میں اسپیکٹنگ ٹینکس ٹیکسنس کی تعمیر 31
अगस्त तक मुकम्मल करने की डेडलाइन भी मुकर्रर की है, जिसका पानी डीसलिटिंग के बाद आबपाशी के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा। देखिए, ये हैं वो मंसूबे जो मरियम नवाज़ साहिबा कर रही हैं और जिनको करने की ज़रूरत है, जिनकी वजह से आपके देखिए देहात, अब ये देखिए ना, जब यूरोप में आप अक्सर आते हैं, तो कहते हैं यार पिंड चोखे सोहणे ने, यार पिंड चोखा रहन दा स्वाद। ਸਾਡੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੰਜ है। आज भी जो शहरों में रहते हैं, उनकी 75-75 साल की ज़िंदगियाँ शहरों में गुज़र गई हैं, पिंड जाके सुकून उन्हें आंदा है। पिंड में अगर वो सहूलतें आ जाएँ, साफ पानी हो, निकलने का पानी हो, आपकी हर चीज़ प्रॉपर हो, तो कौन शहर में आकर रहेगा? खुली फ़ज़ा में सुबह उठें, हैं जी, वो मुझे याद है कि जब बचपन में हम छोटे होते थे, उठने को दिल नहीं करता था, स्कूल जाता था, तो जो आपको पता है, जो हमारे घर होते थे, घरों में जो पीछे एक खिड़कियाँ होती थी, 2 मकसद होती थी, हवा आए और अज़ान की आवाज़ आए, सुबहान अल्लाह! क्या मकसद होता था उस खिड़की को रखने का, कि हवा भी आएगी और अज़ान की आवाज़ भी आएगी, ये 2 चीज़ें जो हैं वो वहाँ से आएँगी। तो वो उसमें से सुबह-सुबह जो लोग निकलते थे, उसमें से पीछे से आवाज़ें आ रही होती थी, सुबह-सुबह, ठंडी फ़िज़ा, और फिर वो बहुत सारी ख़वातीन रात के वक़्त निकलती थी, जब अंधेरा हो जाता था, तो वो रात के वक़्त निकलती थी ख़वातीन मिल के जाकर, जो है ठंडी फ़िज़ा, खुली फ़िज़ा, जाके वॉक करके आते थे, चीज़ें करके आते थे। बुज़ुर्ग हमारे, आज भी आप अगर अपने घर से निकलें, गाँव में चले जाएँ, खेतों में चले जाएँ, तो आपको खुली फ़िज़ा नज़र आएगी। तो बहुत सारे लोगों के ख्वाब है मेरी तरह, कि वो पिंड जिहड़ी ज़मीन हैगी है, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਮਤਲਬ 2-4 ਕਿੱਲਿਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕੋਈ ਸੋਹਣੀ ਜਿਹੀ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ 4 ਕਿੱਲਿਆਂ ਤੇ 5 ਕਿੱਲਿਆਂ ਤੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ मतलब कि फार्म हाउस बना के रहिए। लेकिन वो अल्लाह देगा, इस्ताअत भी देगा, हिम्मत भी देगा, और सबसे बड़ी बात है यहाँ से जाने की, वहाँ पर जो एक आपको पता है यहाँ से जाना बड़ा मुश्किल काम है। हाँ जी, काफ़ी मुश्किल काम है। तो अल्लाह पाक उसकी उसके उस पे भी रहमत करेगा। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। बहुत सारी मेरी दुआएँ आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, सलामत रहें, खुश रहें। अल्लाह पाक पाकिस्तान पर सलामती बरसाए। अल्लाह पाक पाकिस्तान के फ़ील्ड मार्शल, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को भी कामयाब करे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।